मुसीबत में सच्चा मददगार मौला। मुसलमान हुक्मरानों की ये जो हमारे इंडिया पाकिस्तान में सिलसिला चला है बैत का, कादरी, नक्शबंदी, चिश्ती, हर दूसरा पीर फकीर बैत करता है और बैत के नाम पे मौलवियों ने ऐसा खाना शुरू कर दिया। पाकिस्तान के एक पीर साहब हैं, एक बंदा मर गया, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग मेरे पास मौजूद है। बंदा मर गया, जनाजा पढ़ाने के लिए पीर साहब को बुलाया। पीर साहब कहने लगे इसका जनाजा मैं उस वक्त तक नहीं पढ़ाऊंगा जब तक इसको अपना मुरीद ना कर लूं। तो पीर जी बंदा तो टुर गया, अगले जहां मर गया है, लाश पड़ी है, मुर्दे को बैत कैसे कराओगे? आप फिक्र ना करो, लोग जिंदों से फराड करते हैं, ये पीर मुर्दों से भी फराड करते हैं। उसका कफन खोला, उस मुर्दे का हाथ निकाला, उस पे अपना हाथ रखा और फिर उसकी बैत करते हुए बैत ली उससे और कहा आप फिक्र ना करो, अब ये कादरी बन गया है, अब ये मरेगा और अब ये मरा है, दफन होगा और सीधा जन्नत में चला जाएगा। आपका किस बात पे ईमान है? मेरा ईमान है अगर आप खुलूस से, प्यार से, मोहब्बत से दुरूद शरीफ पढ़े ना और उस दुरूद शरीफ को पढ़कर ये नौजवान की रूह को इस्तेमाल करे तो इंशाअल्लाह दुरूद शरीफ का सदका इसका बेड़ा पार है। आप सारे पढ़े मेरे नहायती वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, हाज़रीन, नौजवान साथियों, इतना अल्लामा आरिफ साहब बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमा रहे थे और हुकूकुल इबाद पे कुरान और हदीस की रोशनी में आपको और मुझे समझा रहे थे। लेकिन एक बात इनकी सुनकर मैं आपकी तवज्जो एक तरफ कि ये फरमा रहे थे कि वहां जाके बेटा बाप की बख्शिश करवा देगा, इसमें कोई शक नहीं है। बेटा आज करता है मेरे जिम्मेदार और मेरे वालिद को जन्नत है, तो रब्बे करीम उस वक्त मेहरबानी फरमाता है। लेकिन मौका क्यों आए, वो मौका क्यों आए कि यहाँ हम रहने के लिए दुनिया के जो भी मामलात हैं, निज़ाम है, रहने सहने का, कारोबार का है, बिरादरी के मामलात हैं, तो बड़े दूर अंदेशी से सोच के हम प्लानिंग बनाते हैं कि ऐसा करें तो कामयाबी है, ऐसा करें तो नाकामी है। तो कुरान ने बहुत मर्तबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से काफी मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये प्लानिंग करो तो तुम्हारी कामयाबी है और वहाँ जाओ तो बग़ैर हिसाब जन्नत में जाओ। सबसे अजीम सर्टिफिकेट ये है कि रब्बे करीम क़यामत का दिन बर्पा हो, रब फरमाए तू भी जा तुझे भी बग़ैर हिसाब जन्नत देता हूँ, तू भी जा तुझे भी बग़ैर हिसाब जन्नत देता हूँ। मौला ये कैसे है, ये बग़ैर हिसाब जन्नत कैसे मिलती है? रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के जरिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के जरिए ये बताता है कि तुम अगर तुम पे मुसीबत आए तो बर्दाश्त करो, सब्र करो। सबर का दामन तुम्हें चाहिए कि मजबूती से थाम लो, सबर का दामन तुम थामोगे, रब तुम्हें बग़ैर हिसाब जन्नत अता फरमाएगा। और कुरान मजीद ने वाज़ेह कहा है इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, माल और औलाद तुम्हारे लिए आज़माइश है। मेरी तरफ तवज्जो फरमाएं, माल और औलाद तुम्हारे लिए माल और औलाद को मिलाने वाला अल्लाह रसूल की पहचान में बताएं, अल्लाह के हुकूक के बारे में उनके रोशनी उनके ज़हनों और नबी के बारे में सारे अहबाब बैठ जिसने इस मट्टी में जाना है वो बैठ जाए। हज़रात ये मस्तूरात से गुजारिश करूँगा बराए मेहरबानी, मेरी ये अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत की खिलाफ वर्जी नहीं, थोड़ी सी साइड पे हो जाए, पर्दे का एहतमाम करें बस मेहरबानी, या मुँह उस तरफ मोड़ लें बस, ठीक है ठीक है। हज़रात सबसे पहला काम ये जिसकी मैयत पड़ी हुई है इसके दिल में तमन्ना थी कि मैं चाहता तो वही सारे आप गवाह बन जाएं
کہ یہ اس حالت سے ایمان میں جا رہا ہے، اور اگر اس کو یہ موقع نصیب نہیں ہوا، بلکہ کل ہی مجھے پتا چلا کہ میں یہ کہنے لگا کہ آستانے مجھے لے جاؤ، اللہ سارے گواہ بن جائیں، ابھی میں اس کا ہاتھ باہر نکال کے اس کو اس حالت میں مرید بنا کے قبر میں پہنچاؤں۔ ہندو کے ساتھ تو سبھی نبھاتے ہیں، مردوں کے ساتھ نبھانا ہے یہ الحمدللہ تعداد کی زمرہ میں ہے۔ سب سے پہلے میں اپنے مرید بنا کے پھر آپ کے سامنے اس کی وضاحت کروں گا۔ 5 منٹ ابھی باقی ہے۔ رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ جس کا کوئی پیر نہیں ہے اس کا پیر شیطان ہے، اور الحمدللہ یہ میرا مرید بن کے قبر میں جائے گا، قادری بن کے قبر میں جائے گا، اور میری موجودگی میں الحمدللہ اس طریقے کے ساتھ اس کو میں بھیج نہیں سکتا۔ خدا تبارک و تعالیٰ جل شانہ لاحقین کو صبر عطا فرمائے۔ حضرات، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سلسلے ہی کی برکت ہے۔ میرے غوث اجپار رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا کوئی بھی مرید اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک کہ سچی توبہ نہ کر لے، اور الحمدللہ میرا وجدان یہ کہتا ہے، میرا یقین یہ کہتا ہے کہ حالت ایمان میں جا رہا ہے۔ کل اگر اس نے اپنے پیر کو یاد کیا ہے تو الحمدللہ یہ اس دم سے ہی الحمدللہ میرا مرید بن گیا ہے، اور الحمدللہ ظاہری طور پر میں اپنے مرید کو اس حالت میں کہ بے شک یہ مردہ ہے لیکن یہ ہماری باتوں کو بھی سن رہا ہے، کون جنازہ میں آیا ہے یہ بھی جان رہا ہے، سرکار دو عالم قسم کے حدیث پاک کی پیش نظر، اور جب ہم اس کی قبر پہ جائیں گے اور قبر سے واپس آئیں گے تو قبروں کی آہٹ کو بھی یہ محسوس کرے گا حدیث پاک کی زمرے میں، اور الحمدللہ یہاں تک کہ اگر قبر پر ایک چڑیا بھی بیٹھتی ہے تو قبر والے کو اس کے بیٹھنے کا بھی پتہ چل جاتا ہے میری قبر میں۔ یہ وہ سلسلہ ہے پیروں کے، فقیروں کے ڈھونگ کا جو انہوں نے اپنے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے بنایا ہے۔ جب مصطفیٰ آگے اب کسی اور کے دامن سے لگنے کی حاجت نہیں ہے۔ کیوں؟ پیارے حبیب علیہ السلام، آپ کی شان، آپ کا مقام، آپ کی عزت، آپ کا مرتبہ، آپ کا حسن و جمال۔ آئیے صحیح بخاری کی یہ روایت پڑھیے۔ صحابی کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ کو تھاما اور اسے اپنے چہرے پہ رکھا۔ آپ کا مبارک ہاتھ برف سے زیادہ ٹھنڈا تھا، ریشم سے زیادہ نرم تھا۔ ہے یہ شان کسی اور کی؟ ریشم سے زیادہ نرم تھا، برف سے زیادہ ٹھنڈا تھا، اور آپ کی خوشبو، آپ کے جسم اطہر کی جو خوشبو ہے وہ خوشبو کسی خوشبو کے اندر موجود نہیں ہے۔ صحیح بخاری میں سیدنا انس سے روایت ہے، سنیے، فرماتے ما مسست حریرا ولا دیباجا الین من کف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہتھیلی سے زیادہ نرم و ملائم نہ ریشم کو پایا ہے، نہ کسی موٹے ریشم کو پایا ہے، نہ باریک ریشم کو پایا ہے۔ یہ شان ہے مصطفیٰ کی، یہ تعارف ہے ہمارے پیران پیر کا، ہمارے مرشد اعظم کا، ہمارے امام اعظم کا، جس کی طرف ہم کہتے ہیں سب سے رشتے توڑ کر محمد سے جوڑ لو، اور جس کا رشتہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑ جائے اسے کسی اور کی ضرورت، اسے کسی اور کی پیاس نہیں رہتی۔ ترمذی میں سیدنا علی سے روایت ہے، فرماتے ہیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ طویل تھے نہ چھوٹے قد کے تھے، آپ کی ہتھیلیاں اور آپ کے پاؤں کے تلوے
मुबारक गोश्त से पुर थे, आपका सर मुबारक बड़ा और हड्डियां कुशादा थी, सीने से नाफ तक बारीक बाल थे। मैंने आपसे पहले या आपके बाद आपसे बढ़कर हसीन किसी और को नहीं पाया। तिरमिज़ी में सैयदना जाबिर से रिवायत है, फरमाते हैं मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखों का तज़किरा करते हुए कि आपकी आंखों में ऐसे जैसे सुर्ख डोरे लगे थे। सही मुस्लिम में सैयदना कतादा से रिवायत है, मैंने सैयदना अनस से पूछा, प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक कैसे थे? सैयदना अनस ने फरमाया, ना ज्यादा घुंघराले थे ना सीधे, बल्कि इनके दरमियान थे, कानों और कंधों के दरमियान तक आपके बाल थे। प्यारे नबी की जुल्फ़े मुबारक कहाँ तक थी? कानों की लो और कंधों के दरमियान। आज नबी के मानने वालों के बालों की हालत क्या है? आपने नहीं देखा? चुटिया करने वाले भाइयों को नहीं देखा? पोनिये करने वाले भाई, आगे से देखो तो मूछे है, पीछे से देखो तो चुटिया लटकी हुई, ये अगों ही, ये पिछोशी है। आपके नबी का क्या किरदार था? उनका क्या लिबास था? उनकी क्या